It's Exposed Time News. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज टाइम न्यूज़ की नशरियात आप देख रहे हैं। इस नशरियात के आगाज़ में आपको मैं सलाम अर्ज़ करता हूँ और बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी फ़्रांस में जो गुस्ताखाना खाके शाया किए गए हैं, मैं उसकी एक्सपोज टाइम न्यूज़ की तरफ से और तमाम मुसलमानों की तरफ से भरपूर मज़म्मत करता हूँ। और मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुतालबा करता हूँ कि वो इस सिलसिले में अक़वाम मुत्तहिदा में और दीगर ममालिक में सफ़ारती तौर पर इस चीज़ के हक़ में आवाज़ उठाएँ और बुनियादी तौर पर इस पर पाबंदी लगाएँ कि कोई भी मुल्क कहीं भी इस किस्म के जो खाके शाया हो रहे हैं या होते रहे हैं, इनके ऊपर कानून साज़ी की जाए। मैं इस चैनल के तवस्सुत से हमारे एक बिरादर सना खां थे, असलम कादरी साहब, उनकी वालदा का गुज़श्ता रात इंतकाल हो गया, तो इदारा दिली ताज़ियत का इजहार करता है। और आज हमारे दरमियान एक ऐसे सना खां मौजूद हैं जो दर्स व तदरीस से भी वाबस्ता हैं और जवानी के आलम में जिस तरह से नात गोई करते हैं, जिस तरह से नात पढ़ते हैं, जिस तरह से समा बांधते हैं, वो काबिल दीद होता है। तो हम इन्हें अपने स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं और इनसे कहेंगे हाफिज़ वक़ास रिज़वान साहब से कि वो हदिया नात पेश करें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मुस्तफ़ा ज़ाते यकता आप हैं, मुस्तफ़ा ज़ाते यकता आप हैं, मुस्तफ़ा ज़ाते यकता आप हैं, यक ने जिसको यक बनाया आप हैं, यक ने जिसको यक बनाया आप हैं। आप जैसा कोई हो सकता नहीं, आप जैसा कोई हो सकता नहीं, अपनी हर खूबी में तन्हा आप हैं, अपनी हर खूबी में तन्हा आप हैं। आब गिल में नूर की पहली किरण, आब गिल में नूर की पहली किरण, जाने आदम जाने हवा आप हैं, जाने आदम जाने हवा आप हैं। आपको रब ने किया अपना हबीब, आपको रब ने किया अपना हबीब, सारी खल्क़त का खुलासा आप हैं, सारी खल्क़त का खुलासा आप हैं।
آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، آپ کی خاطر بنائے دو جہاں، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں، اپنی خاطر جو بنایا آپ ہیں، آپ سے خود آپ کا سائل ہوں میں، آپ سے خود آپ کا سائل ہوں میں، جان جا میری تمنا آپ ہیں، جان جا میری تمنا آپ ہیں، آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی، آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں، قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں، یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں، بردرت آمد گدا بہر سوال ہو، بھلا اختر کا داتا آپ ہیں، ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہیں، یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں۔ میں ماہ ربیع الاول کی آمد ہو چکی ہے اور حکومتی سطح پر اورنگی ٹاؤن میں سڑکوں کے حوالے سے کوئی بھی کام نہیں ہو رہا ہے، اور جب نبی کے شیدائی، نبی کے پروانے، نبی کے دیوانے جب 12 ربیع الاول منانے نکلیں گے تو سڑکوں پر جا بجا پانی ہے، سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، چلنے کی جگہ نہیں ہے۔ تو میری وزیر اعلیٰ سندھ سے، گورنر سندھ سے، جناب ایڈمنسٹریٹر کراچی سے اور ڈسٹرکٹ ویسٹ کے ایڈمنسٹریٹر سے، اپنے ارکان صوبائی اور قومی اسمبلی سے پرزور گزارش ہے کہ 12 ربیع الاول سے قبل 12 نمبر سے 13 نمبر کی سڑکیں، 8.5 سے 5 نمبر تک کی سڑکیں اور 5 نمبر تھانے سے قطر کی سڑکیں جو ہیں انتہائی تباہ حال ہیں۔ اسی طرح اورنگی ٹاؤن میں آپ کسی بھی سڑک پہ چلے جائیں وہ تباہ حال ہیں۔ تو کم سے کم 12 ربیع الاول ایک اہم موقع ہے، اس موقع پر میری آپ سے گزارش ہے کہ ان تمام سڑکوں پر فوری طور پر کام مکمل کیا جائے تاکہ ہم 12 ربیع الاول کو شاندار طریقے سے منا سکیں اور جو جلوس یہاں سے گزرے انہیں کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ ہو۔ ایکسپوز ٹائم نیوز، کراچی۔